हाय दोस्तों, कैसे हैं आप। वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज हम इंडिया में मौजूद दलितों या अनटचेबल्स के हीरो B.R. अम्बेडकर के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, हर इंसान का अपना एक हीरो होता है, लेकिन मेरी नज़र में वो बंदा हीरो है जो किसी काज के लिए लड़े और इसे एक इंतहा तक पहुंचा दे। B.R. अम्बेडकर ने भी कुछ ऐसा ही किया। इनका पूरा नाम भीमाराव रामजी अम्बेडकर था। B.R. अम्बेडकर अप्रैल 1891 यानी अप्रैल 1891 को मध्य प्रदेश में पैदा हुए। वो एक आर्मी सूबेदार रामजी मलोजी सकपाल के सबसे छोटे बेटे थे। उनका ताल्लुक़ हिंदुओं की सबसे छोटी कास्ट या ज़ात, जिसे दलित कहते हैं, उनसे था। इनके अबाओ अजदाद या अनसेस्टर्स ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में काम करते थे। इस माशरे में दलितों को अनटचेबल कहा जाता है, यानी इनको हाथ नहीं लगाया जा सकता। बचपन में स्कूल के ज़माने में टीचर इनको और दूसरे दलित लड़कों को कोई तवज्जो नहीं देते थे, बल्कि इनको क्लासरूम में बैठने तक की इजाज़त नहीं होती थी। अगर किसी दलित ने पानी पीना होता तो किसी ऊंची ज़ात के आदमी के लिए ज़रूरी होता कि वो पानी ऊपर से फेंके और ये उसे पी लें। स्कूल का चपरासी ज़्यादातर ये काम करता था, और जिस दिन वो मौजूद ना होता ये बच्चे प्यासे रहते। अम्बेडकर ने अपनी इस बुरी सूरत हाल के बारे में लिखा, नो पियन नो वाटर। B.R. अम्बेडकर अभी सिर्फ 5 साल के थे कि उनकी माँ का इंतकाल हो गया। उसके बाद उनकी केयर उनकी आंटी ने की। 1897 यानी 1897 में इनका ख़ानदान मुंबई चला गया। ये वो पहले अनटचेबल थे जो एल्फिंस्टन हाई स्कूल में चले गए। 1906 यानी 1906 में 15 साल की उम्र में इनकी मंगनी एक 9 साल की लड़की रमाबाई से हो गई। 1907 यानी 1807 में मैट्रिक मुकम्मल करने के बाद वो एल्फिंस्टन कॉलेज में चले गए और उसके बाद बॉम्बे यूनिवर्सिटी। इनके अपने अल्फाज में कि वो अपनी कास्ट के वो पहले बच्चे थे जो यहाँ तक पहुँचे थे। इनकी कम्युनिटी इस मौका पर सेलिब्रेट करना चाहती थी, जो उन्होंने किया भी, क्योंकि वो इस चीज़ को अपने लिए सबसे बुलंद मर्तबा तसव्वुर करते थे, क्योंकि ये एक अनटचेबल के लिए बहुत बड़ी बात थी कि वो एक छोटे से इलाके से उठकर बॉम्बे यूनिवर्सिटी तक पहुँच जाए। 1912 यानी 1912 में B.R. अम्बेडकर ने इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस में बॉम्बे यूनिवर्सिटी से डिग्री हासिल कर ली। इसके बाद वो बड़ौदा स्टेट गवर्नमेंट में नौकरी करना चाहते थे। दोस्तों, याद है कि बड़ौदा की रियासत वो थी जो आजकल के गुजरात में शामिल है। इस पर गायकवाड़ डायनेस्टी की हुकूमत हुआ करती थी। ये गरीब बच्चों को स्कॉलरशिप भी दिया करती थी ताकि वो अपनी तालीम हासिल कर सकें। 1913 यानी 1913 में B.R. अम्बेडकर अमेरिका चले गए। बड़ौदा स्टेट स्कॉलरशिप, जो सयाजी राव गायकवाड़ 3 की तरफ से बनाई गई थी, इसकी मदद से उन्होंने कोलंबिया यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया और एक हॉस्टल में अपने एक पारसी दोस्त के साथ रहने लगे। उन्होंने 1915 में MA किया। इनका मेजर सब्जेक्ट इकोनॉमिक्स था, जबकि बाकी मज़ामीन हिस्ट्री, सोशियोलॉजी, फ़िलासफ़ी और एंथ्रोपोलॉजी थे। 1916 में उन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन में इकोनॉमिक्स में डॉक्टरल की डिग्री में एडमिशन ले लिया। इसके साथ ही बार कोर्स में भी इनरोल हो गए। 1917 में उनका बड़ौदा का स्कॉलरशिप ख़त्म हो गया और वो वापस इंडिया आ गए। 1921 में दोबारा लंदन जाने का मौका मिल गया। 1923 में उन्होंने इकोनॉमिक्स में DSc मुकम्मल कर ली और इसी साल ग्रेज इन नामी एक इदारे से LLD मुकम्मल कर ली। चूँकि अम्बेडकर बड़ौदा स्टेट की तरफ से पढ़ाए गए थे, तो इसी वजह से वो बाउंड थे कि वहाँ पर नौकरी करें। पहले इनको गायकवाड़ का मिलिट्री सेक्रेटरी बनाया गया, लेकिन इनको ये नौकरी जल्द ही छोड़ना पड़ गई। अब वो एक नौकरी की तलाश में थे ताकि वो अपना घर बार चला सकें। उन्होंने कई नौकरियां करने की कोशिश की, जैसा कि प्राइवेट ट्यूटर और अकाउंटेंट, लेकिन वो सारी की सारी फेल हो गई। इसकी वजह यह थी कि उनके साथ कोई भी काम करना नहीं चाहता था। इनके साथ काम करने वालों को जब ये पता चलता कि वो अनटचेबल हैं, तो वो इनके साथ काम करने से इनकार कर देते। आखिरकार वो मुंबई में सिडेनहम कॉलेज में पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोफेसर बन गए। स्टूडेंट्स का रवैया तो उनके साथ ठीक था और वो उनकी रिस्पेक्ट भी किया करते थे,
لیکن دوسرے پروفیسرز کا سلوک ان کے ساتھ اچھا نہیں تھا۔ وہ ان کے ساتھ پانی کا جگ بھی شیئر نہیں کرتے تھے۔ جب ساؤتھ بارو کمیٹی نے بی آر امبیڈکر کو بلایا، جب وہ کمیٹی گورنمنٹ انڈیا ایکٹ 1919 بنا رہی تھی، تو بی آر امبیڈکر نے آرگیو کیا کہ ان ٹچیبلز یعنی کم تر ذاتوں اور دوسرے مذاہب کے لوگوں کے لیے ریزرو سیٹس رکھی جائیں۔ 1926 یعنی 1926 میں امبیڈکر نے اپنی وکالت بھی شروع کر دی۔ اسی دوران ہی انہوں نے 3 چھوٹی ذاتوں کے لوگوں کو بچا لیا اور ان کا کیس جیت لیا، جن پر یہ لیبل لگ چکا تھا کہ وہ برہمن کمیونٹی کو تباہ کر رہے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا کارنامہ تھا۔ انہوں نے بامبے ہائی کورٹ میں پریکٹس شروع کر دی۔ کہاں ایک دلت لڑکا جس کو برہمن کے ساتھ پانی پینے کی اجازت بھی نہیں تھی، وہ صرف اور صرف اپنی محنت کی وجہ سے ہائی کورٹ میں وکیل بن گیا۔ اپنی پریکٹس کے دوران انہوں نے ان ٹچیبلز کے لیے بہت زیادہ کام کیا۔ انہوں نے ان کے حقوق کے لیے آرگینائزیشنز بھی بنائیں۔ 1925 میں ان کو بامبے پریزیڈنسی کمیٹی کا حصہ بنا دیا گیا۔ ان کو سائمن کمیشن کے ساتھ کام کرنا تھا۔ سائمن کمیشن ایک 7 رکنی بینچ تھا جو برٹین سے آیا تھا اور اس کا مقصد انڈیا کے آئین میں ریفارمز کرنا تھے۔ اس کمیشن نے جو رپورٹ پیش کی، اس کو بی آر امبیڈکر نے خوب سپورٹ کیا، کیونکہ وہ چاہتے ہی یہ تھے کہ ان ٹچیبلز کو حقوق ملیں۔ لیکن انڈیا کی زیادہ تر عوام نے اس کے خلاف پروٹیسٹ کیے اور اسے الٹیمیٹلی ٹھکرا دیا۔ 1927 یعنی 1927 میں امبیڈکر نے ان ٹچیبلٹی کے خلاف ایکٹیو موومنٹس شروع کر دیں۔ انہوں نے بڑے بڑے مظاہرے شروع کر دیے۔ اب وہ ایک مقبول لیڈر بن چکے تھے۔ اس ٹائم دلتوں کو مندر کے اندر جانے کی اجازت نہیں ہوا کرتی تھی۔ انہوں نے مندر کے اندر جانے کے حقوق کے لیے بھی کوششیں شروع کر دیں۔ امبیڈکر نے ہندوؤں کی ایک پرانی کتاب منوسمرتی، جو کہ کاسٹ ڈسکریمنیشن پر لکھی گئی تھی، اسے پبلکلی جلانا شروع کر دیا۔ 25 دسمبر 1927 کو انہوں نے اپنے ہزاروں فالوورز کے ساتھ منوسمرتی کے کئی نسخے جلا دیے۔ ان کے فالوورز کی جانب سے 25 دسمبر کو منوسمرتی دہان دن یعنی منوسمرتی برننگ ڈے کہا جاتا ہے۔ 1932 یعنی 1932 میں برٹش نے اناؤنس کیا کہ وہ کم ذات کے لوگوں کے لیے علیحدہ الیکٹوریٹ بنانے جا رہے ہیں۔ گاندھی نے اس ریفارمیشن یعنی کمیونل ایوارڈ کی مخالفت کر دی۔ ان کا موقف یہ تھا کہ اس تبدیلی کے بعد قوم کا یونین یعنی اتحاد ختم ہو جائے گا اور یہ ارینجمنٹ ہندو قوم کو تقسیم کر دے گی۔ گاندھی نے بڑے پروٹیسٹ کیے اور بھوک کی ہڑتال شروع کر دی، جس کی وجہ سے ان کو پونا کی ایک سینٹرل جیل میں قید کر دیا گیا۔ کچھ ہندو رہنماؤں نے امبیڈکر سے مذاکرات شروع کر دیے۔ 25 دسمبر 1932 کو ایک ایگریمنٹ ہوا جو امبیڈکر اور مدن موہن مالویہ کے درمیان تھا۔ اسے پونا پیکٹ کہا جاتا ہے۔ اس میں ہندوؤں کی ڈپریسڈ کلاسز کو لیجسلیچر میں علیحدہ سے 148 سیٹس دے دی گئیں، جو کہ کمیونل ایوارڈ سے بھی زیادہ تھیں، جس میں سیٹس صرف 71 تھیں۔ 1935 یعنی 1935 میں بی آر امبیڈکر کو گورنمنٹ لاء کالج بامبے کا پرنسپل لگا دیا گیا، جہاں انہوں نے 2 سال گزارے۔ اس کے بعد انہوں نے دلی یونیورسٹی کی گورننگ باڈی کے چیئرمین کا عہدہ سنبھال لیا۔ امبیڈکر کو علم سے اتنی محبت تھی کہ انہوں نے اپنا ذاتی گھر بنانے کا فیصلہ ترک کر دیا اور اپنی ایک پرسنل لائبریری تیار کر لی، جس میں 50,000 سے زیادہ کتابیں رکھی ہوئی تھیں۔ وہ کتابوں سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے۔ منوسمرتی کو بھی جلانے کی ایک خاص وجہ تھی، ان کا اپنا ذاتی کوئی مفاد نہیں تھا منوسمرتی کو بھی جلانے کا۔ دوستو، یہاں تک ہم نے آپ کو بتا دیا امبیڈکر کی ابتدائی زندگی کے بارے میں، کس طرح انہوں نے اپنی تعلیم مکمل کی اور کس طرح انہوں نے اپنی لاء کی پریکٹس سٹارٹ کر دی اور کس طرح لوگوں کے دلوں میں اپنی جگہ بنا لی۔ دوستو، ہماری ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، اس کا دوسرا پارٹ ہم جلد ہی ریلیز کریں گے اور اس میں آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح انہوں نے اپنی سیاسی جماعت کا آغاز کیا اور کس طرح انہوں نے انڈیا کا پہلا آئین یا کانسٹیٹیوشن بنایا اور کس طرح انہوں نے اپنے ہزاروں اور لاکھوں فالوورز کو بدھزم کی طرف کنورٹ کیا۔ وہ دیکھنے کے لیے ہماری اگلی ویڈیو کا انتظار کریں، جو کہ اب 1-2 دنوں میں آ جائے گی۔ شکریہ۔